नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज का उन्वान है जल्दबाजी करना। बुजुर्गान मोहतरम, किसी भी बात के कहने से पहले, किसी भी काम को करने से पहले तदब्बुर की, तफक्कुर की ज़रूरत हुआ करती है। सब्र व तहम्मुल और बुर्दबारी की ज़रूरत हुआ करती है। किसी भी काम में इंसान को जल्दबाजी से एतराद करना चाहिए, इज्तिनाब करना चाहिए। जल्दबाजी एक ऐसी सिफत है जिसकी शरीयत में मज़म्मत बयान की गई, क़बाहत बयान की गई। जल्दबाजी इख्तियार करने से शरीयत ने मना फरमाया। इमाम राग़िब अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि जल्दबाजी का मतलब ये है किसी चीज़ को वक्त से पहले तलब करना, वक्त से पहले उसको हासिल करने की कोशिश करना, जो इंसानी चाहत का और इंसानी शहवत का एक तकादा हुआ करता है। यही वजह है कि आमतुल कुरान में जल्दबाजी की मज़म्मत बयान की गई, हत्ता कि कहा गया कि जल्दबाजी करना ये शैतान का काम हुआ करता है। आप हजरात को मालूम होगा कि जब नुज़ूल वही का सिलसिला शुरू हुआ तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही को महफूज रखने के लिए अपनी ज़बान को जल्दी जल्दी हरकत देना शुरू की। तो अल्लाह की तरफ से आपको हुक्म दिया गया है, पैगंबर, वही को महफूज रखने के लिए नुज़ूल वही के साथ साथ आपको अपनी ज़बान को जल्दी जल्दी हरकत देने की ज़रूरत नहीं, इसलिए कि वही का महफूज कराना, वही का पढ़वाना, इसके मानी मतालिब का बयान करना ये हमारी ज़िम्मेदारी है। कुरान को हमने ही उतारा, हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। यही वजह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सब्र व तहम्मुल की तालीम दी, बुर्दबारी का हुक्म दिया और ये फरमाया अत्तानी मिनल्लाह वल अजलतु मिनश्शैतान। सब्र व तहम्मुल, बुर्दबारी अल्लाह की तरफ से हुआ करती है और जल्दबाजी शैतान की तरफ से हुआ करती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया गया कि जैसे उलुल अज़्म पैगम्बरों ने सब्र व तहम्मुल का मज़ाहिरा किया, आप भी सब्र व तहम्मुल का मज़ाहिरा कीजिए, बुर्दबारी से काम लीजिए और उन हज़रात के लिए जल्दी मत कीजिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए बुर्दबारी का आला नमूना कायम फरमाया। जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम किया, ये अल्लाह के पैगंबर, क्या ओहद के दिन से ज़्यादा सख्त कोई दिन आपके ऊपर गुज़रा? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, कि जब मैंने अपने आप को अहले ताइफ पर पेश किया, उन हज़रात को अल्लाह की तरफ बुलाया, तो उन लोगों ने मुझे ऐसा जवाब दिया जिस जवाब की उनसे उम्मीद नहीं थी। उन लोगों ने मेरे साथ में वो सलूक और बर्ताव किया जिस सलूक और बर्ताव की मैं उनसे तवक्को नहीं रखता था। मेरा मजाक उड़ाया गया, मेरे साथ तमस्खुर किया गया, हर तरह की अदियत और तकलीफ मुझे पहुंचाई गई, हत्ता कि मैं वहाँ से निकलने के बाद रास्ते में एक जगह बैठ गया तो बदली मेरे ऊपर साया के हुए आई और उसके अंदर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मैंने देखा। तो हज़रत जिब्राइल ने मुझे आवाज़ दी और कहा, है मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, आपकी कौम ने आपके साथ में जो रवैया इख्तियार किया, जो इन लोगों ने आपको जवाब दिया, अल्लाह तबारक व तआला ने उस जवाब को सुन लिया और उस रवैये को देख लिया। मेरे साथ पहाड़ों का फरिश्ता मौजूद है, पहाड़ों के फरिश्ते ने मुझे देखा और सलाम किया और पहाड़ों के फरिश्ते ने अर्ज़ किया, ए पैगंबर, अगर आप हुक्म दें तो अहले ताइफ को इन दोनों पहाड़ों के बीच में इस तरीके से पीस दिया जाए जिस तरीके से चक्की के दो पाटों में गल्ले को पीस दिया जाता है। लेकिन मैंने सब्र व तहम्मुल का मज़ाहिरा किया, बुर्दबारी से काम लिया। मैंने कहा, नहीं,
बल्कि मैं इस बात की उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इन लोगों की पुश्तों से ऐसे लोगों को पैदा करेगा जो अपने रब की इबादत करेंगे और अपने रब के साथ में किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। बुजुर्गान मोहतरम, इससे ज़्यादा सब्र व तहम्मुल की और बुर्दवारी की और क्या मिसाल दी जा सकती है। आपका ठट्टा किया गया, मजाक उड़ाया गया, आपके साथ में वो रवैया अख्तियार किया गया जिस रवैये की आपको इन लोगों से उम्मीद नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जल्दबाजी नहीं की, बल्कि आपने सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा किया और बुर्दबारी से काम लिया। बुजुर्गान मोहतरम, जल्दबाजी दो तरह की होती है। एक जल्दबाजी वो होती है कि जो तदब्बुर और तफक्कुर से पहले की हो, जो मशवरे से पहले की हो, जो इस्तिखारे से पहले की हो। ऐसी जल्दबाजी शरीयत में मज़मूम है, काबिल मज़म्मत है और उसकी बुराई बयान की गई। और एक जल्दबाजी वो हुआ करती है कि जो तदब्बुर तफक्कुर के बाद हो, मशवरे के बाद हो, इस्तिखारे के बाद हो। ऐसी जल्दबाजी शरीयत में मज़मूम नहीं। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने खुद कुरान करीम में फरमाया, वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन, कि तुम लोग अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो, जन्नत की तरफ दौड़ो। जब हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कौम को छोड़कर अल्लाह के दरबार में पहुँच गए और अल्लाह ने हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, तुम अपनी कौम को छोड़कर इतनी जल्दी मेरे पास क्यों चले आए? तो हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब दिया, वाजिलतु इलैका रब्बी लितरदा, ए रब मैं तेरे पास जल्दी इसलिए पहुंच गया ताकि तू राज़ी हो जाए। तो बुजुर्गान मोहतरम, जिस मुसारात में, जिस जल्दबाजी में तदब्बुर से काम लिया गया हो, तफक्कुर से काम लिया गया हो, उस सिलसिले में मशवरा किया गया हो, इस्तिखारे से काम लिया गया हो, तो ऐसी जल्दबाजी शरीयत में मज़मूम नहीं, बुरी नहीं। हज़रात उलमा फरमाते हैं कि वो जल्दबाजी कि जो जानने से पहले कोई बात कही जाए, समझने से पहले किसी चीज़ का जवाब दिया जाए, तजर्बे से पहले किसी की तारीफ़ की जाए, तारीफ़ करने के बाद किसी की मदम्मत की जाए, ये जल्दबाजी हुआ करती है। और ऐसी जल्दबाजी के नतीजे में आदमी को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है और सलामती आदमी के हाथ से निकल जाती है। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फरमाया कि अगर तुम्हारे पास कोई फासी कोई ख़बर लेकर के आ रहा है तो पहले उसकी तहक़ीक़ कर लेनी चाहिए और तहक़ीक़ के बाद उस पर अमल करना चाहिए। हो सकता है कि बग़ैर तहक़ीक़ के उसकी ख़बर पर अमल कर लिया जाए और बाद में फिर शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाकुम फासिकुन बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। बुजुर्गान मोहतरम, शरीयत के अंदर कुछ मकामात वो होते हैं जहाँ पर जल्दबाजी का हुक्म दिया गया। मसलन जब खाना हाजिर हो और मेहमान आ जाए तो मेहमान के आ जाने पर खाने के अंदर ताख़ीर नहीं करनी चाहिए बल्कि जल्दी करनी चाहिए। नंबर 2, जब किसी का इंतकाल हो जाए तो मय्यत की तजहीज़ व तकफ़ीन में जल्दी करनी चाहिए, वहाँ पर देर नहीं करनी चाहिए। अगर कर्ज़ों का वक्त पूरा हो जाए और कर्ज़ों की अदायगी के लिए आसानी और सहूलत भी हो तो कर्ज़ों की अदायगी के सिलसिले में ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। चौथे नंबर पर फरमाया कि अगर कोई गुनाह सरज़द हो जाए तो तौबा के अंदर ताख़ीर नहीं करनी चाहिए, जल्दी करनी चाहिए। और 5वें नंबर पर फरमाया कि अगर किसी के घर पर बिन ब्याही बेटी बैठी हुई हो तो उसका अगर कुफू मिल जाए, उसका कोई मुनासिब रिश्ता मिल जाए तो फिर निकाह के अंदर, शादी के अंदर ताख़ीर नहीं करनी चाहिए बल्कि जल्दी से काम लेना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया कि 3 चीज़ों के अंदर ताख़ीर मत करो। नंबर 1, जब नमाज का वक्त हो जाए तो वक्त मुस्ताहब में नमाज अदा कर लेनी चाहिए। नंबर 2,
جب جنازہ حاضر ہو جائے تو نماز کے اندر تاخیر نہیں کرنی چاہیے، فوراً نماز جنازہ پڑھ لینی چاہیے، اور بن بیاہی بیٹی کا اگر کوئی مناسب رشتہ مل جائے تو پھر نکاح کے اندر تاخیر نہیں کرنی چاہیے بلکہ جلد سے کام لینا چاہیے۔ بزرگان محترم، اب چند مثالیں ہم آپ حضرات کے سامنے وہ بیان کریں گے کہ جن میں جلد بازی کی مذمت کی گئی، قباحت بیان کی گئی اور جلد بازی کو برا کہا گیا۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے مالوں کے لیے بد دعا میں جلدی کرتا ہے۔ اسی بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، کہ جس طریقے سے انسان خیر کے سلسلے میں جلدی کرتا ہے، ایسے ہی شر کے سلسلے میں دعا کے اندر جلدی کرتا ہے، اس لیے کہ انسان جلد و باد ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تدعوا علی انفسکم، اپنے نفسوں پر بد دعا مت کرو، ولا تدعوا علی اولادکم، اپنی اولاد کے لیے بد دعا مت کرو، ولا تدعوا علی اموالکم، اور اپنے مالوں کے لیے بد دعا مت کرو۔ ہو سکتا ہے کہ جس وقت تم اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے اموال کے لیے بددعائیہ کلمات نکال رہے ہو، بد دعا کر رہے ہو، وہ قبولیت کا وقت ہو اور تمہاری وہ بد دعا اللہ کے ہاں قبول ہو جائے۔ بزرگان محترم، بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں پر ناراض ہوتے ہیں، غصہ ہوتے ہیں، اور غصے میں اپنے بچوں کو بد دعا دے دیتے ہیں، یا بسا اوقات انسان اپنے آپ ہی کو بد دعا دے دیتا ہے، اپنے والوں کے لیے ہی بد دعا کر دیتا ہے اور وہ بد دعا قبول ہو جاتی ہے، پھر لوگ سر پکڑ کر کے روتے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ بد دعا خود ہم نے ہی دی تھی، یہ بد دعا یا کلمات اپنے لیے، اپنے اموال کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے ہم نے ہی اپنی زبانوں سے نکالے تھے، اس لیے غصے کے وقت بردباری کی ضرورت ہے، اپنے اوپر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے اور جلد بازی سے کام نہیں لینا چاہیے۔ بزرگان محترم، وہ جلد بازی جس کی شریعت میں مذمت بیان کی گئی، قباحت بیان کی گئی، دوسرے نمبر پر فرمایا کہ آدمی دعا کے اندر جلد بازی سے کام لیتا ہے۔ اس لیے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آدمی بار بار دعا مانگتا ہے اور بظاہر اس کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، تو وہ یوں کہتا ہے کہ میں اللہ سے دعا نہیں مانگوں گا، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری دعا کو نہیں سنتا، میری دعا کو قبول نہیں کرتا۔ تو بزرگان محترم، اس کو جلدی بازی کہا گیا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 3 قسم کی دعائیں اللہ کے یہاں قبول نہیں کی جاتی۔ نمبر 1 گناہ کی دعا، نمبر 2 قطع تعلق کی دعا، اور نمبر 3 جلد باز کی دعا۔ اور جلد باز کا مطلب یہی ہے کہ آدمی اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنا چھوڑ دے۔ اور وہ جلد بازی جس کی شریعت میں مذمت کی گئی، قباحت بیان کی گئی، ایک وہ جلد بازی ہے جو آدمی نماز کے اندر کرتا ہے، نماز کے ارکان کو صحیح طریقے پر ادا نہیں کرتا، جلد جلد رکوع کرتا ہے، جلد جلد سجدہ کرتا ہے۔ بزرگان محترم، اس جلد بازی کی مذمت کی گئی۔ حدیث شریف کے اندر بیان کیا گیا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی فرماتے ہیں کہ مسجد نبوی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ایک صاحب آئے اور انہوں نے جلدی جلدی نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بابرکات میں حاضر ہو گئے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی، اس لیے کہ ان صاحب نے نماز کے اندر جلدی کی تھی، رکوع اور سجدوں کے اندر جلدی کی تھی، ارکان کو انہوں نے جلد ادا کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ ایک ایسی جلد بازی ہے جس کی شریعت میں مذمت کی گئی، قباحت بیان کی گئی، اس لیے کہا گیا کہ نماز کو سکون کے ساتھ ادا کرنا چاہیے، اطمینان کے ساتھ ادا کرنا چاہیے، اور نماز کے اندر جلد بازی اختیار نہیں کرنی چاہیے۔ بسا اوقات انسان غصے کے وقت جلد بازی سے کام لیتا ہے، اس کے نتیجے میں اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے، جس کی وجہ سے آدمی کا پریوار، خاندان اجڑ جاتا ہے، بچے ضائع ہو جاتے ہیں،
اور گھر تباہ اور برباد ہو جاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں انسان کو بہت سے فکرات اور بہت سے ہموم اور غموم کو اٹھانا پڑتا ہے، اور طلاق دینے کے بعد پھر بعد میں آدمی پشیمان ہوتا ہے، شرمندہ ہوتا ہے، لیکن اس وقت شرمندہ ہونے سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا، اور جو نقصان پہنچنا ہوتا ہے جلد بازی کی وجہ سے پہنچ چکا ہوتا ہے۔ اس لیے بزرگان محترم کسی بھی کام کے اندر جلد بازی اختیار نہیں کرنی چاہیے، بلکہ بردباری سے کام لینا چاہیے۔ اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو روزی کے ملنے میں تھوڑی بہت تاخیر ہو جاتی ہے، اور اس تاخیر کی وجہ سے انسان اللہ کی معصیت کے ذریعے سے، نافرمانی کے ذریعے سے، حرام راستوں کے ذریعے سے روزی تلاش کرنا شروع کر دیتا ہے، اور حرام طریقوں سے روزی کو تلاش کر لیتا ہے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روح القدس نے میرے گریبان میں پھونک ماری، یعنی مجھے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس بندے کی جتنی عمر لکھ دی، جب تک وہ اپنی عمر کو مکمل نہیں کر پائے گا تب تک وہ دنیا سے نہیں جائے گا، اور آپ نے فرمایا کہ جتنا رزق اس کے مقدر میں لکھ دیا گیا، جب تک اپنے رزق کو پورا وصول نہیں کر لے گا اس وقت تک اس کی موت نہیں آئے گی۔ لیکن انسان ہے کہ تھوڑی سی تاخیر ہوئی، تاخیر کی وجہ سے وہ اپنے رزق کو حرام راستوں کے ذریعے سے حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رزق کے اندر دیری تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم اللہ کی معصیت کے ذریعے سے اس رزق کو حاصل کرو، اس لیے کہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے اس کو طاعت کے ذریعے ہی حاصل کیا جا سکتا ہے، معصیت کے ذریعے اس کو حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ اور اگر کسی نے معصیت کے ذریعے سے، اللہ کی نافرمانی کے ذریعے سے رزق کو حاصل کر لیا تو اتنا ہی رزق اس کا حلال میں سے کم کر دیا جائے گا، اور اس رزق حرام کے سلسلے میں بھی اسے محاسبہ کیا جائے گا اور اس سے حساب لیا جائے گا۔ بزرگان محترم، یہ تمام آثار اور روایات ہمارے سامنے ہیں، جن سے بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو جلد بازی سے کام نہیں لینا چاہیے، بلکہ بردباری سے کام لینا چاہیے۔ آپ حضرات نے دیکھا ہوگا کہ عام طور پر جو یہ ڈرائیور ہوتے ہیں، گاڑی چلانے والے ہوتے ہیں، یہ جلد بازی سے کام لیتے ہیں اور جلد بازی کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں بہت سے حادثات رونما ہوتے ہیں، وہ خود بھی مر جاتے ہیں، دوسرے لوگوں کو بھی مار دیتے ہیں، ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہے، آدمی مجبور محض ہو جاتا ہے۔ اس لیے جلد بازی کرنا یہ اچھی چیز نہیں ہے، بلکہ قرآن و حدیث کے تتبع سے اور مطالعے سے ہمیں بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو بردباری سے کام لینا چاہیے، صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے غور و فکر کی ضرورت ہے، کسی بھی عمل کو شروع کرنے سے پہلے غور و فکر کی ضرورت ہے، تدبر کی ضرورت ہے، مشورے کی ضرورت ہے، استخارے کی ضرورت ہے۔ جلد بازی یہ شیطان کی طرف سے ہوا کرتی ہے، اور بردباری اللہ کی طرف سے ہوا کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بردباری کی توفیق مرحمت فرمائے، جلد بازی سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔